अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुश्शुरा आयत नंबर 88, सूरतुल-शुरा आयत नंबर 88। यौम ला यंफ़अु मालुन वला बनून, जिस दिन ना माल काम आएगा और ना ही बेटे। यहाँ यंफ़अु इस्तेमाल हुआ है नफ़अ यंफ़अु से। यौमा ज़र्फ़ है और ला नाफ़िया है। यनफ़अु फ़िल मुज़ारे वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। मालून इसका फ़ाइल है। वाव अतिफ़ा की वजह से मालून मातूफ़ अलैहि है। ला बनूना ये मातूफ़ है, ला नाफ़िया है। मातूफ़ अलैहि अपने मातूफ़ से मिलकर फ़ाइल बना यनफ़अु का। यनफ़अु फ़िल जुमला फ़िलिया बनकर जुमला फ़िलिया नाफ़िया होकर ये मज़रूफ़ हुआ यौमा से। और यौमा ज़र्फ़ है, ये ज़र्फ़ मज़रूफ़ बदल बन जाएगा और मुबद्दल मिन्हु यौमा यौमा युबअसूना है आयत नंबर 87 के अंदर। यौमा युबअसूना ये जुमला जो है ये हमारे पास मुबद्दल मिन्हु बनकर अपने बदल के साथ मिलकर ये मफ़ूल फ़ीही बनेगा। ला तुख़्ज़िनी फ़ेल का, तो ला तुख़्ज़िनी फ़ेल अपने फ़ाइल और अपने मफ़ूल मैन से मिलकर जुमला इंशाइया बन जाएगा। आयत नंबर 89 89 आयत नंबर 89 सूरतुश्शुरा। इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, मगर जो अल्लाह ताला के पास सलामती वाले दिल के साथ आएगा। यानी वो लोग जिनके लिए रुसवाई है ये उनसे मुस्तस्ना हैं, और क्योंकि ये कल्ब सलीम वाले लोग हैं तो ये इनको रुसवाई से मुस्तस्ना कर दिया गया है, यानी इनको रुसवाई नहीं होगी। इल्ला हर्फ़े इस्तिस्ना मानी सब मौसूल अपना सिला लेकर मुस्तस्ना मुनक़ते। अता फ़िल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है फ़ाइल हुआ। अल्लाह मफ़ूल बिही है अता का। बा हर्फ़े जार और कल्बिन मौसूफ़ सलीमिन सिफ़्त, मौसूफ़ सिफ़्त मरकबे तौसीफ़ी बनकर मजरूर हुए बा से जार मजरूर मुतल्लिक़ हो गया ज़र्फ़ लफ़्ज़ होकर अता फ़िल के। अता फ़िल अपने फ़ाइल और अपने मफ़ूल बिही और मुतल्लिक़ से मिलकर जुमला फ़िलिया बनकर सिला बना मान इसम मौसूल का। और मौसूल सिला मुस्तस्ना मुनक़ते हुआ इल्ला हर्फ़े इस्तिस्ना से। और मुस्तस्ना मिन्हु जो है और इसका वो है मालून वला बनून, तो मुस्तस्ना मिन्हु अपने मुस्तस्ना से मिलकर फ़ाइल ही रहा यनफ़अु का। अता यअती अतियन आना और बाकी प्रपोज़िशन के साथ इसका मतलब होता है लाना। यानी यहाँ यही मुराद है कि जो अल्लाह ताला के पास अपना कल्बे सलीम वाला दिल लेकर आएगा, तो दिल लेकर आना और सलीमिन जो है वो सलीमा यस्लमु सलामन सलामतन से है, बाप सीन से सलामती होना। आयत नंबर 90 व उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिलमुत्तक़ीन, और जब जन्नत मुत्तकी लोगों के करीब लाई जाएगी। अब ये कल्बे सलीम वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला का फरमान है। यहाँ वाव आतिफ़ा भी की गई है और वाव इस्तिनाफिया भी। उज़्लिफ़त फ़िल माज़ी मजहूल का सीगा है, जन्नत उसका नाइब फ़ाइल है। लाम हर्फ़े जार और मुत्तकीना मजरूर, जार मजरूर मुतल्लिक़ हो गया ज़र्फ़ लफ़्ज़ होके उज़्लिफ़त के। उज़्लिफ़त फ़िल अपने नाइब फ़ाइल और मुतल्लिक़ से मिलकर जुमला फ़िलिया बनकर वाव से मातूफ़। अगर हम इसको मातूफ़ करेंगे तो इसका मातूफ़ अलैहि जो है वो ला यनफ़अु मालुन वला बनून की तरफ चला जाएगा और ये फिर दोबारा जो है उसकी तरफ जाके ये फिर मफ़ूल फ़ीही और फिर ला तुख़्ज़िनी का हिस्सा बन जाएगा। और अगर हम इस जुमले को इस्तिनाफिया लेंगे तो फिर ये जुमला इस्तिनाफिया होगा। अज़लफ़ा युज़लिफ़ु इज़लाफ़न, करीब करना बाब इफ़ालुन से है और ज़े लाम फ़ा इसका मादा है। आयत नंबर 91 आयत नंबर 91, इसको भी अगर हम वाव को आतिफ़ा करेंगे तो आतिफ़ा भी हुआ है और इस्तिनाफिया भी कर सकते हैं। बुर्रिज़ातिल जहीमु लिलगावीन, और जहन्नम बहके हुए लोगों पर ज़ाहिर कर दी जाएगी। बुर्रिज़ा फ़िल माज़ी मजहूल वाहिद मुअन्नस गायबा का सीगा है। अल जहीमु इसका नाइब फ़ाइल है।
لام حرف جار اور غاوین اسم الفاعل جمع مذکر متعلق مجرور اور جار مجرور ظرف لفظ ہو کر متعلق ہو کے برزت کے برزت فعل اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر واو سے معطوف. اگر ہم اس کو معطوف کریں گے تو کیونکہ آگے 92 بھی معطوف ہے تو پھر ہم یہ معطوف اول کر لیں گے اور معطوف علیہ ازلفت الجنۃ للمتقین اور یہ پھر دوبارہ جو ہے وہ معطوف ہو جائے گا یا استنافیہ بھی ہو سکتا ہے. برزا یبرز تبریزن باب تفعیل سے ہے یعنی ظاہر کر دینا یا سامنے لے آنا اور غوا یغوی غویین گمراہ ہونا یعنی وہ گمراہ ہوئے لوگوں پر ظاہر کر دی جائے گی. آیت نمبر 92 آیت نمبر 92 سورۃ الشعراء وقیل لہم این ما کنتم تعبدون اور ان سے کہا جائے گا کہ وہ کہاں ہیں جن کی تم عبادت کرتے ہو. وہ عطفہ ہے قیلا فعل ماضی مجہول کا صیغہ ہے. یہ قویلا یعنی فعل مضارع مجہول فعل ماضی مجہول معروف جو ہے فعل ماضی مجہول واحد سے اس طرح بنے گا. قویلا واو کی جو ہم زیر ہے وہ کاف کو ٹرانسفر کر کے تو یہ ساکن ہو جائے گا یعنی قانون کے مطابق اور یہ کیولا ہو جائے گا تو یہ واو جو ہے یہ ڈراپ ہو جائے گی اور زیر جو ہے اپنے لیے یا لے لے گی. تو کیلا یہ ہمارا اس طرح بنتا ہے فعل ماضی مجہول واحد مذکر کا صیغہ ہے غائب کا اور نائب فاعل ہوا. لہم جار مجرور ظرف لفظ ہو کر متعلق ہو گئے کیلا کے تو کیلا فعل اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بنا یہ واو سے معطوف ہے. اور اینا ما میں اینا ظرف مکان اور ما اسم موصول ہے. اینا جو ہے یہ ظرف مکان بھی ہے اور حرف استفہام بھی ہے اور اس کو ہم کائنن کا مفعول فیہ بنا کر یعنی مفعول فیہ بن کر شبہ جملہ بن کر یہ خبر مقدم بنے گی ما اسم موصول کی جو کہ مبتدا بنے گا. اینا کے بارے میں ایک نوٹ یہ ہے کہ اینا جب جملہ اسمیہ کے ابتدا میں آئے تو خبر مقدم ہوتی ہے. یہاں پر بھی یہ جملہ اسمیہ کے ابتدا میں آ رہا ہے کیونکہ ما جو ہے وہ مبتدا بنے گا اور پھر یہ اس کی خبر بن جائے گی. اور اینا کے بارے میں یہ ہے کہ اینا اگر جملہ فعلیہ کے بارے میں آئے یعنی کس سے پہلے آئے یعنی جملہ اسمیہ نہیں اگر وہ جملہ فعلیہ سے پہلے آئیں تو پھر یہ مبتدا ہوتے ہیں. اب یہاں پہ چونکہ یہ اس جملہ اسمیہ سے پہلے آ رہا ہے تو اس لیے یہ اب ہم اس کو خبر مقدم کریں گے کہ اینا ظرف جو ہے کائنن کا مفعول فی ہو کر شبہ جملہ بن کر خبر مقدم ما اسم موصول اپنا صلہ لے گا. کنتم فعل ماضی ناقص کا صیغہ ہے انتم اس کا اسم. تعبدون فعل مضارع جمع مذکر حاضر فاعل انتم اور فعل فاعل جملہ فعلیہ بن کر خبر بنی کنتم کی اور کنتم اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا. ما اسم موصول کا موصول صلہ مبتدا اینا جو ہے وہ خبر تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اس میں بن کر یہ مقولہ بنا. یہ مقولہ اول ہے اور دوسرا مقولہ ثانی جو ہے وہ اس سے اگلی آیت میں ہے. تو اس طرح قیلا فعل اپنے فاعل اور متعلق اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر یہ واو سے معطوف اور معطوف علیہ جو ہے ازلفت ہے آیت نمبر 90. تو ازلفت کے پاس جب ہم دیکھیں گے تو ازلفت اپنے دو یعنی معطوفین سے مل کر دو معطوف ہو گئے اس کے تو یہ جملہ فعلیہ استنافیہ ہی ہوا. اور اگر ہم اس کو معطوفین سمیت اس کو بھی جملے کو معطوف کر لیں گے تو پھر یہ جملہ لا ینفع کی طرف چلا جائے گا.